मुसाइब इब्न उमैर बड़े नेक और क्या कहते हैं कि बड़े दौलत मंद के बच्चे थे, नौजवान थे। वो नौजवान जब इस्लाम लाते हैं, अल्लाह अकबर, जब वो इस्लाम लाते हैं तो एकदम भिखारी बन जाता है। कौन? वो मुसाइब इब्न उमैर भिखारी बन जाता है। उस मुसाइब के बारे में, वो मुसाइब इब्न उमैर के बारे में हदीस के अल्फाज ये हैं कि वो अगर जिस्म में एक कपड़े पहनते थे एक दिन में दोबारा नहीं, एक मरतबा अगर खोल दिए। वो मुसाइब इब्न उमैर अगर किसी रास्ते में पार होके चले जाते थे, उसके इतने गए खुशबू से पहचान लेते थे। औरतें और लड़कियां सब उसको, नौजवान और बूढ़े सब उसको पहचान लेते थे, वो खुशबू की वजह से कि इस रास्ते से कौन? मुसाइब इब्न उमैर पार हुए हैं। इतने अमीर थे। और क्या कहते, जब इस्लाम लाते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर वो कलमा पढ़ लेते हैं। कलमा पढ़ लेने के बाद उनका कफन का नतीजा ये है कि सर ढकता है तो पैर नहीं, और पैर ढकता है तो सर नहीं। अल्लाह अकबर। ये है मुसलमान, ये है मोमिन। मुसलमान ऐसा होना चाहिए, मोमिन ऐसे होनी चाहिए। मोमिन शख्सियत यह है कि हमारे नाम मोमिन रख लेने से नहीं है। अंतुमिन बिल्लाह, ईमान लाना पड़ेगा अल्लाह के ऊपर। वो ईमान कैसा? हजरत जिन्नीरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का वाक़या उठाइए कि जिन्नीरा को जब अबू जहल ने खरीद लिया, बड़ी खूबसूरत औरत थी, तो जिन्नीरा को जब खरीद करके बांदी बना लिया, गुलाम बना लिया, तो गुलाम बनाने के बाद वो जिन्नीरा जब आई तो उसको घर के काम और काज में मतलब के लगा दिए। और वो जिन्नीरा, हजरत जिन्नीरा बड़ी फिक्रमंद रहती थी कि वो सोचती थी कि मैं इस दुनिया फ़ानी के अंदर गुलामी के लिए ही आई है, मैं खाली गुलामी गुलामी गुलामी। लेकिन बड़ी खूबसूरत थी। ये सोचते सोचते एक दिन सुमैया रदी अल्लाह ताला अन्हा से मुलाकात। हजरत सुमैया ने किसकी? हजरत जिन्नीरा को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर दे दी। अब वो जिन्नीरा का शौक और जज्बा इतना हुआ कि हजरत सुमैया के साथ वो जिन्नीरा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चली जाती है। जाकर के क्या करती है? इस्लाम कबूल कर लेती है। इस्लाम कबूल करने के बाद वो चुपके से आ जाती है, आना जाना होता है। उसके बाद अबू जहल को पता चल जाता है कि जिन्नीरा ने इस्लाम कबूल कर ली है। फिर उसको बुलाता है, कौन? अबू जहल। बुला करके कहता है, जिन्नीरा तुमने इस्लाम कबूल की? कहा कि हाँ। अल्लाह अकबर। देख रहे हैं, कमा रही है, पैसे दे रहा है, वो खा रही है उसके पास, लेकिन उसको ये फिक्र नहीं कि मैं जो आज उसको बोल दूंगी ये कि मैंने इस्लाम कबूल की तो वो मुझे घर से निकाल देगा। काम नहीं है, क्या कमा के खाऊंगी, पेट कैसे पालूंगी, ये उसकी सोच नहीं है। सोच ये है कि मैंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने इस्लाम जाकर के कबूल की है, इकरार की है ला इलाहा इल्लल्लाह की। मैं इसीलिए मुसलमान हुई हूं कि जन्नत का मुझे मुस्तहिक बना दिया जाए। तो वो जिन्नीरा बिला झिझक कह देती है कि हाँ अबू जहल मैंने इस्लाम कबूल किए। अबू जहल बेसाख्ता इतना मारना चालू किया। किसको? जिन्नीरा को। इतना मारना चालू किया और जिन्नीरा को खाना भी नहीं देता था। इतना मारा कि लहू लहान परेशान हो गई। आखिरकार ऐसा हुआ कि जिन्नीरा जब अपने रास्ते से बाज नहीं आ रही है, यानी दीन से नहीं हट रही है, तो अबू जहल ने दोनों आंख उसको निकाल लिया। और निकाल लेने के बाद अबू जहल कहता है, ऐ जिन्नीरा बस इतना बता दे, ऐ जिन्नीरा बस तू इतना बता दे कि तू अगर उस रब्बुल आलमीन को मानती है जो तेरा रब है, जो मोहम्मद का रब है, जो तूने इस दुनिया के अंदर रब माना है, ऐ जिन्नीरा तू ये बता कि तेरी दो आंख निकल गई है, बस इतना देखना चाहती कि तेरा रब कैसा है, तू अपने रब से ये आंख मांग ले। तो हजरत जिन्नीरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दुआ करती है, हाथ उठाकर, परवरदिगार आलम, ए अल्लाह मैं तुझे इम्तिहान लेना नहीं चाहती, ए परवरदिगार आलम, ए अल्लाह मैं तुम्हें आजमाना नहीं चाहती, बस इतनी सी गुजारिश है, बस इतनी सी अपील है रब्बुल आलमीन तुमसे कि ये अबू जहल आज जो मुझे परेशान किया, मेरी दो आंखें निकाल लिया है, ए अल्लाह बस इतना है कि इस जालिम को, इस जाबिर को बस मैं तेरे सामने गवाह बता दूं कि रब्बुल आलमीन कौन है। ए अल्लाह तुम मेरी दुआ कबूल कर ले। हदीस के अल्फाज हैं कि जिन्नीरा हाथ उठाती है और दोनों आंखें बाहर हैं
رب العالمین سے فریاد کرتی ہے اور وہ اللہ رب العالمین وہ ذنیرہ کی دعا کو قبول کر کے دونوں آنکھیں واپس کر دیتے ہیں. اور اللہ رب العالمین دونوں آنکھیں واپس کرنے کے بعد جب ذنیرہ سے پھر ابو جہل جب سوال کرتا ہے اے ذنیرہ تو بتا تیرا رب کا کیا ہے, تیرے رب سے تو نے جو مانگ لی. تو ذنیرہ کہتی ہے اے ابو جہل تو دیکھ یہاں کھڑا ہے, ابو جہل تیرا دوست یہاں کھڑا ہے, اے ابو جہل تیرے ساتھی یہاں کھڑے ہیں. ابو جہل یقین نہیں کرتا ہے. ابو جہل یقین نہ کرنے کی وجہ سے ابو جہل کہتا ہے اے ذنیرہ مجھے یقین نہیں ہے کہ تیری بات پر, بس اتنا ہے ہاتھ کی انگلی اٹھا کے کہتا ہے اے ذنیرہ تو بتا یہ کتنا ہے. ذنیرہ بے ساختہ جواب دیتی ہے ابو جہل یہ تیری ایک انگلی ہے. پھر ابو جہل دو انگلی اشارہ کر کے بتاتا ہے. پھر ابو جہل وہ ذنیرہ کا جواب سن کر کے بے ساختہ وہ کانپ اٹھتا ہے اور اللہ رب العالمین کا وہ دشمن پھر بھی یہ نذیر دیکھ کر کے اسلام قبول نہیں کرتا. ذنیرہ بانگے دو اللہ رب العالمین سے اعلان کی تھی اور فریاد کی تھی. اللہ رب العالمین نے دعا قبول کیا تھا, دعا قبول کیا تھا اللہ رب العالمین نے. کس کا؟ ذنیرہ کا. دونوں آنکھ نکالی گئی پھر بھی وہ پریشان نہیں ہے. اتنا بھی اس کو ڈر نہیں ہے کہ میرا مالک ہے یہ. وہ اسلام میں گھس جاتے تھے صحابی اور صحابیات, وہاں سے نکلنے کا کسی کو راستہ نہیں. اتنی محبت دے دیتے تھے اللہ کے رسول اور ایسے کلمہ پڑھا دیتے تھے اور ایسے اخلاق سے پیش آتے تھے کہ کوئی اگر دشمنانہ اسلام اگر اسلام قبول کرتے تھے تو وہاں سے جانے کی کوئی گنجائش ہی نہیں. اس کو اتنا پیار ملتا تھا, اتنی مطلب کہ محبتیں ملتی تھیں. اور اسلام کو پا کر کے اس وقت کھانا نہیں تھا. ہم جیسے پیٹ بھر کے شکم شیر وہ لوگ نہیں ہوتے تھے. میرے بھائیوں, مسلمان کس کا نام ہے؟ دیکھیے صحابی صحابیات کا واقعہ, پریشان ہو جائیں گے آپ. پھر بھی آج وہی بے ڈھنگی چال جو ہمارے پہلے تھی وہ اب بھی ہے. جلسے سنتے ہیں بنگلہ زبان میں, اردو زبان میں, مختلف قسم کی یوٹیوب میں, جب جیسا دل چاہتا ہے بڑے فون اور کر لیتے ہیں یوٹیوب میں جلسے, مختلف مولویوں کی جلسے سن لیتے ہیں. بس ایک کان سے سنا دوسرے کان سے نکال دیا. میرے بھائیوں, میری نصیحت اتنی ہی ہے کہ ہم مسلمان ہیں. وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ ہمارا نام ہے. پھر اللہ رب العالمین نے ایک ایک کر کے بتا دیا کہ تم مسلمان ہو, تمہیں مومن بننا پڑے گا. پھر جا کر کے تم کو کیا کرنا ہے؟ جنت کا حقدار ہے اور جنت میں جانے کا سپنا دیکھنا, خواب دیکھنا. اور اگر تم مسلمان ہی رہ گئے بس تو تمہیں وایا ہو کر کے جنت جانا پڑے گا. وہ کیا؟ پہلے جہنم کا سرٹیفکیٹ پھر جنت کا سرٹیفکیٹ. میرے بھائیوں, ابھی بھی وقت ہے. ہمارے سامنے بہت سارے نوجوان, بہت سارے بوڑھے, بہت سارے مائیں, بہت سارے بیٹے, بہت سارے باپ, بہت سارے دادا, بہت سارے نانا اس دنیا سے گزر گئے. آنکھوں کے سامنے ہمارے کئی جنازے ہم نے پڑھے. پھر ہماری کیوں نہیں دل کی دنیا بدل رہی ہے؟ اس لیے نہیں بدل رہی ہے کہ شیطان نے جگہ بنا لی ہے, شیطان کو ہم نے جگہ دی ہے. تو آج سے ہم وعدہ کریں گے, آج سے اس محفل سے ہم اٹھ کے جائیں گے اور رب العالمین سے فریاد کریں گے پروردگار ہم نے زندگی میں جو گناہ کیا ہمارے گناہ کو مٹا دے, اور صرف مٹا ہی مت دے, بس اس گناہ کو نیکیوں میں تبدیل کر کے ہمیں ہدایت دے دے, اور تیری احکام شریعہ کے مطابق ہم اپنی زندگی چلا سکے تو اس کی توفیق عطا فرما. یہ ہمیشہ دعا کرنا. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے بار الہ پروردگار عالم, اے اللہ ہم نے جو کہا ہم نے جو سنا, پروردگار عالم اے اللہ سننے والے سے زیادہ کہنے والے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم اے اللہ ہمیں حاسدین کے حسد سے بچائے رکھنا. پروردگار عالم اے اللہ ظالم کے ظلم سے بچائے رکھنا. اے اللہ دنیاوی فتن و فساد سے ہمیں بچائے رکھنا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.